अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम असांजो मुस्तक़बिल सां गॾु आऊं आहियां इम्तियाज़ लगारी। नाज़रीन, पाकिस्तान मुल्क में तमामु घणियूं रांदियूं अहिड़ियूं आहिनि जेके अव्हां ॿुधियूं बि हूंदियूं, अव्हां खेॾियूं बि हूंदियूं ऐं अव्हां ॾिठियूं बि हूंदियूं, पर अॼु जेका गेम आहे आऊं सम्झां थो त पॉसिबल आहे अव्हां जे अखियुनि खां ऐं अव्हां जे तजुर्बे मां न गुज़री हुजे, पर मुंहिंजे लाइ बि हिकिड़ी नवाण आहे। पाण गॾिजी सिखंदासीं त इहा गेम हुजे कहिड़ी थी ऐं इन में कहिड़ियूं अपॉर्चुनिटीज़ हुजनि थियूं, फ्यूचर प्लानिंग छा हुजे थी, छा असांजो फ्यूचर सिक्योर हुजे थो या कोन, या उहे माण्हू जेके इन स्पोर्ट्स में अचणु चाहिनि था त उन्हनि जी ज़हनियत कहिड़े क़िस्म जी हुजे थी, या हूअ छा सोचे इन फील्ड में अचनि था। अॼु जी जेका फील्ड आहे, असीं ॻाल्हाइण वारा आहियूं जुजित्सु मार्शल आर्ट्स। इन बाबति आऊं अव्हांखे ॿुधाईंदुसि त कुझु हिकिड़ी फिज़िकल गेम आहे जिन में आऊं सम्झां थो त कराटनि वारी गेम आहे ऐं इहे कराटा इन जुजित्सु मार्शल आर्ट्स मां ई वरितल आहे। सो इन बाबति पाण ॻाल्हाईंदासीं त इहा फील्ड आहे कीअं, छा इन में को पाकिस्तान क्रिकेट टीम जीअं अॻिते माण्हू वधनि था उन्हनि खे नाणो बि मिले थो ऐं उन्हनि खे शोहरत बि मिले थी ऐं उन्हनि खे इज़त बि मिले थी, ऐं ही गेम किथे ऐं कहिड़े लेवल ते खेॾी वञे थी। अॼु इन जुजित्सु मार्शल आर्ट्स ते ॻाल्हाइण लाइ मूं वटि पैनल में ॿ मोस्ट मतिलबु आऊं चई सघां थो त ॾाढा ज़बरदस्त गेस्ट मौजूदु आहिनि जेके इन फील्ड ते ॻाल्हाए सघंदा ऐं इन फील्ड बाबति पाण खे आगाही ॾेई सघंदा। पाण मिली ऐं गॾिजी अॼु इन शइ खे सिखंदासीं। आऊं तहे दिलि सां भलीकार कंदुसि अबू हुरैरा धनानी खे, जेको पाण वर्ल्ड मेडलिस्ट एंड 3 टाइम्स एशियन चैम्पियन आहे। इन जो मक़सदु आहे त इन गेम में ही गोल्ड मेडलिस्ट ऐं सिल्वर मेडलिस्ट आहे, जेको एशियन में मतिलबु 3 टाइम्स हुनखे एवॉर्ड बि मिली चुको आहे, सिल्वर मेडलिस्ट आहिनि। आऊं तहे दिलि सां भलीकार कंदुसि। उन सां गॾु पहिरियां आऊं चाहींदुसि त उन गेस्ट खे बि ज़रूरु अव्हांजे साम्हूं आणियां, जेको गेस्ट फीमेल, ऐं मां नथो सम्झां त का फीमेल इन स्पोर्ट्स में अचे थी। बहरहाल आऊं भलीकार करियां थो मिस इसरा वसीम खे, जेके पाण एशियन मेडलिस्ट जुजित्सु मार्शल आर्ट्स आहिनि। मैं आप दोनों को वेलकम करता हूँ। मैं मिस इसरा, सबसे पहले मेरा सवाल आपसे होगा, बीइंग अ गर्ल एंड फीमेल, माशाल्लाह आप इस फील्ड में हैं, ना सिर्फ इस फील्ड में आपकी पार्टिसिपेशन है लेकिन आपने इतना एक्सेल किया है कि एशियन में आप मेडलिस्ट हैं जुजित्सु मार्शल आर्ट्स में। ये शौक कैसे पैदा हुआ, कब शौक हुआ, और इस शौक को लेकर इस वक्त तक आप इस फील्ड में हैं, कितना सेटिस्फाई प्लीज़? जी, इस फील्ड में मुझे 10 साल हो गए हैं माशाल्लाह, और एज अ स्टूडेंट मैं डॉक्टरेट ऑफ फार्मेसी कर रही हूँ। और मेरे फादर की बस ये ख्वाहिश थी कि घर से मेरी कोई एक बेटी ऐसी हो जो मुल्क के लिए कुछ करे, मुल्क का नाम रोशन करे। और मुझे इतना शौक़ नहीं था बचपन से, मेरे बहन भाइयों का एडमिशन डलवाया था पापा ने, लेकिन फिर उनको देखा देखी वो घर चले गए और मैं आगे बढ़ गई। फिर मैंने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे खेला, सिंध लेवल पे खेला, नेशनल लेवल में खेला, और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करती हूँ। तो बिल्कुल आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये गेम हमारे एक डिसिप्लिन वे में होता है। तो बस शौक़ बढ़ता रहा और फिर इसकी जस्तजू और एक जुनून बढ़ता रहा, और पाकिस्तान के लिए खेलना जो है वो अपना आज़म बना लिया। वाह। लेकिन वैसे आपकी बॉडी से तो कहीं नज़र नहीं आ रहा, महसूस नहीं हो रहा कि आप कराटे शराटे खेलती हैं। और मैं तो डर रहा था यार, बड़े हेल्दी शेल्दी बंदे होंगे, आएंगे कराटे शराटे खेलेंगे, लेकिन कहीं से ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए क्योंकि फ़िज़िकल एक्सरसाइज ज़्यादा है इसमें। अच्छा। और इसमें जो है वो मैं कहती हूँ मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हूँ माशाल्लाह से, कि मैं हर चीज़ मैनेज भी कर लेती हूँ, और नींद भी कम है मेरी। उसके अलावा डाइट भी फिर ऐसी है कि जितनी कैलोरीज हम बर्न कर रहे होते हैं, कैलोरीज बहुत ज़्यादा बर्न होती हैं। गेम ऐसा है कि इसमें कराटे के पर्सपेक्टिव से भी हम अपर वर्क भी कर रहे होते हैं, और फिर जूडो भी इन्वॉल्व होती है, इसमें हम फेंक रहे होते हैं, चाहे कोई भी वेट का हो बंदा। अच्छा। प्रॉब्लम नहीं होती, टेक्निकल गेम होता है, तो बहुत मज़ा आता करते हुए। मैं तो अपने आप को बिल्कुल इसके लिए वो क्या फील बात नहीं है, करती। मतलब आप फीमेल हो के इतना मोटिवेटेड है, मैं बड़ा परेशान हूँ और हैरत है। और बल्कि अगर साइड पे बोलूं कि बहुत अच्छी बात है कि यार गर्ल्स जा रही हैं ऐसी फील्ड्स में, तो वो गर्ल्स
جو سمجھتی ہیں کہ ہم گھر سے باہر نکل کے کوئی جاب آفس جاب بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی, لیکن ان کے لیے تو میں سمجھتا ہوں بڑی موٹیویشن ہے. خیر آپ سے بات کنٹینیو رکھیں گے. ابو ہریرہ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا کیونکہ آپ ان کے کوچ ہیں اور یہ شاید آپ کی اسٹوڈنٹ ہیں, آپ نے ہی یہ بات کی آف دا ایئر. آپ ماشاءاللہ آپ نے کہا کہ 10 سال سے ہیں آپ اس فیلڈ میں. 18 سال سے اس فیلڈ میں ہوں. 18 ایئرز آپ نے زندگی کا آدھا حصہ دے دیا, آدھے سے زیادہ تو نہیں کہہ سکتا کیونکہ آپ کے ساتھ ناانصافی ہو جائے گی, عمر بڑھا نہیں سکتا آپ کی. تو خیر کیسا رہا آپ کا یہ سفر, اور یہ جو کھیل ہے کس لیول پہ کھیلا جاتا ہے, اور جب آپ کو آپ میڈلسٹ ہیں, جب آپ کو اس اعزاز سے نوازا گیا اس وقت خوشی کیا تھی؟ معذرت 3 سوال آپ کے ساتھ ہی ہو گئے, ساتھ ہو گئے. سب سے پہلے تو یہ اپنی جرنی کے بارے میں بتائیے پلیز. لیکن 2004 میں نے جب میں 14 سال کا تھا تب میں نے اس آرٹ کو فٹنس کے طور پہ اسٹارٹ کیا تھا. ٹھیک. کیونکہ 14 سال کے بچے کو جم میں ایڈمیشن نہیں ملتا ہے تو میں نے فٹنس کے لیے جو ہے مارشل آرٹ سلیکٹ کیا, ایڈمیشن لیا فٹنس کے لیے, اور چیزیں کرتا گیا. تھوڑا اللہ نے تھوڑا قدرتی کچھ چیزیں دی ہوئی تھی تو اچھا چل رہا تھا, کوچز نے نظر ڈالی, انہوں نے اور پریکٹس کرائی. تو اس طرح کر کے 2000 اس میں پھر میں ڈسٹرکٹ لیول پہ چھوٹے چھوٹے لیول پہ کھیلتے کھیلتے جیت ایک دفعہ جب جیتتا ہے نا بندہ تو پھر آپ کو پھر ایک وہ ہو جاتا ہے کہ یار اب اس سے اوپر جانا, اس سے اوپر جانا, اس سے اوپر جانا, کیونکہ انسان کی کوئی لمیٹیشنس نہیں ہے. بالکل. تو میرا بھی یہی تھا کہ کراچی میں جیتے, پھر سندھ میں جیتے, پھر پاکستان میں جیتے, اور اس کے بعد پھر الحمدللہ جب 2010 میں ایشیا میں پارٹیسپیٹ کیا تو گولڈ میڈل حاصل کیا. پھر 2012 میں ایشیا میں پارٹیسپیٹ کیا, گولڈ میڈل. پھر 14 میں اس میں جو ہے ہمارے کوچ تھے طارق علی صاحب, ان کا بڑا اس میں رول ہے کیونکہ انہوں نے بڑی اس میں ہمیں پریکٹس کرائی. مجھے اسرا کو, یہ بہت جونیئر ہے, بڑے بعد میں آئی تھی. تو اس طرح کر کے 2015 میں الحمدللہ پاکستان نے فرسٹ ٹائم ورلڈ چیمپئن شپ میں پارٹیسپیٹ کیا, جس میں میں نے اور میرے پارٹنر محمد عمار, ہم دونوں ایک ٹیم ایونٹ کھیل رہے تھے, اور اس میں ہم نے ورلڈ میں سلور میڈل حاصل کیا. اور ابھی بھی یہ جرنی چلی آ رہی ہے. ایشیا کے اندر ایشین بیچ گیم میں, ایشین انڈور مارشل آرٹ گیمز میں سب میں میڈل ہے. ریسنٹلی 2021 کے اینڈ میں ہم نے اسرا نے ہم نے ایشیا میں برونز میڈل دوبارہ سے ہم نے وہاں پہ ایشیا میں جیتے ہیں میڈلز. اور ابھی 28 تاریخ کو ابھی آپ کے شو میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور اکتوبر 28 تاریخ کو ہم لوگ ورلڈ چیمپئن شپ کھیلنے جا رہے ہیں ابو دھابی دوبارہ سے. یہ ہماری جرنی ہے. بیسٹ وشز فار یو. اچھا اس میں آپ سے پوچھوں, آپ غصہ کرتی ہیں؟ پہلے مجھے یہ بتائیں, غصہ آتا ہے؟ پٹھان ہوا, غصہ آتا ہے. تو غصہ آتا ہے. اب میرا یہ سوال بنتا ہے, تو غصہ جب آپ کو آتا ہوگا تو گھر والے ڈرتے ہوں گے یار یہ کراٹے شراٹے نہ مار رہے, ایسا نہیں ہوتا؟ ایسا ہوتا ہے. جب چھوٹی بہن ہوتی ہے کچھ تو اس پہ انسان جو سیکھتا ہے وہ اس پہ امپلیمنٹ کرتا ہے. تو آپ گھر والوں پہ بھی امپلیمنٹ, پارٹ آف جو. اچھا آگے چلتے ہیں. یہ پاکستان کے اندر یا دنیاوی لیول پہ کتنی مشہور گیم ہے یہ؟ پاکستان لیول پہ تو اب ماشاءاللہ بہت زیادہ اس کو پروموشن مل گئی ہے, کیونکہ ایونٹس ہمارے نیشنل بیس پہ, سندھ بیس پہ اور اس پہ ہو رہے ہیں الحمدللہ. باقی ورلڈ وائڈ تو الحمدللہ اب ہم جانے لگے تو پاکستان کی جو ہے وہاں پہ کنٹریبیوشن اور پاکستان کی پارٹیسپیشن ہے وہاں پر, تو اب لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ ہاں یہ لوگ بھی محنت کر کے آ رہے ہیں, اور یہ لوگ ماشاءاللہ میڈل ہولڈرز ہیں ایشیا کے ماشاءاللہ سے. ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے, مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے. زبردست. اچھا سر میں آپ سے پوچھنا چاہوں, اس فیلڈ میں اگر کریئر کی بات کریں, فیوچر پلاننگ کی بات کریں, ایک اسٹوڈنٹ ہے یا ایک بندہ ہے جو چاہتا ہے اور اس کو فیل ہوتا ہے کہ یار میں اس ایبل ہوں کہ میں اس فیلڈ میں ایکسل کر سکتا ہوں, تو کیا فیوچر سیکیور ہوتا ہے ان دا ٹرمز آف فنانس؟ دیکھیں پاکستان کی جو اسپورٹس کی صورتحال ہے ابھی تھوڑی کچھ بیٹر ہونے لگی ہے, لیکن آپ کو شاید پتہ ہوگا جب عمران خان صاحب آئے تو انہوں نے سب سے پہلے ڈپارٹمنٹل کرکٹ ختم کی اور پھر ڈپارٹمنٹل اسپورٹس ختم کی. پاکستان کی اسپورٹس کے اندر اسپورٹس مین کے پاس رہ دے گے ایک ہی چیز ہوتی ہے کہ ڈپارٹمنٹس جو ہے نا اس میں چلا جاؤں, میری ایک سیلری لگ جائے اور پھر میں ملک اپنے کنٹری کے لیے کھیلتا رہوں یا اپنے انٹرنیشنلی یا نیشنل لیول پہ کھیلتا رہوں. بٹ ایسا جب یہ 4 سال پہلے جب یہ انیشیٹ لیا گیا تو اس کے بعد سے بڑی ڈسٹربنس ہو گئی, کیونکہ لوگوں کا انٹرسٹ بہت سے لوگوں کا ختم ہو گیا, جو تھے ان کو نکال دیا گیا. جو ہے الحمدللہ میں وابڈا کے اندر ہوں, پاکستان وابڈا نے ابھی تک سپورٹ کیا ہوا ہے چیزوں میں,
बट उसकी वजह से, उस डिसीजन की वजह से मैं खुद भी अभी तक कॉन्ट्रैक्ट पर हूँ पिछले 7 साल से। तो हालांकि मेरा उसमें एशिया के मेडल्स हैं, वर्ल्ड के मेडल्स हैं, नेशनल गोल्ड मेडल अभी रिसेंटली हुआ हूँ, उसके बावजूद भी तो इट्स अ वेरी टफ कि पाकिस्तान के अंदर स्पोर्ट्समैन का जो एक कैरियर है वो बड़ा टफ है अदर कैरियर से, जो मैं समझता हूँ, क्योंकि आपको जो भी चीज़ें अब गवर्नमेंट की एक लिमिटेड फंडिंग्स है, पाकिस्तान जिजित्सु फेडरेशन को लिमिटेड फंडिंग मिलती है, बट फिर भी फेडरेशन हमें सपोर्ट करती है जितना वो कर सकती है अपने उनके जितना इख्तियारात हैं उसके अंदर जो भी चीज़ें हैं। तो इसको प्रोफेशन बनाना एक पर्टिकुलर थोड़ा सा मुश्किल है, बट ये है कि आप इसमें जो प्राइवेटली आप जो अर्निंग्स करते हैं, लेट्स सपोज अगर आपका बिल्कुल सही अबू हुरैरा साहब, आपको अच्छा अर्निंग मिल जाए। मैं आपकी बात को इसको कंटिन्यू करूंगा, लेकिन यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। नाज़रीन मंजूर रखें, रह जो मिलूँ था एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक।